अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है एक नई कहानी मरियम अंसारी की ज़ुबानी से। इसरार हयात। सुनो शब्बी बेटा, ये अलमारी खाली कर दो। अखबार जहाँ, उर्दू डाइजेस्ट, अखबारों के अनबार, सब कुछ, हाँ सब निकाल दो। इस शेल्फ से दवाइयाँ, सिरप, और हाँ अब सबसे आखिरी शेल्फ जूतों के डिब्बे निकालो। शाबाशी, इनके पीछे क्या नज़र आ रहा है? बाजी जी, डब्बा पड़ा है जिसमें सोहन हलवा होता है। खोलो, क्या है इसमें? शब्बी ने मट्टी से अटा जंगालूद डब्बा बड़ी दिक्कत से खोला। लड्डू की गोलियां, लड़की, टूटी हुई चूड़ियाँ, नेल पॉलिश और अरे ये क्या? मेरे सर पे गोया आसमान गिर पड़ा। उफ मेरे खुदा! मैंने जल्दी से दीवार का सहारा लिया। आंसुओं ने भी मेरा साथ देना गवारा न किया। मेरे शौहर फयाज साहब अरसे दराज से सऊदीया में मुकीम थे। बड़ी जिम्मेदारियों से मेरी जान जाई थी, लेकिन घर की हालत अबतर हो रही थी। जगह जगह से प्लस्तर उखड़ा हुआ, दीवारें बदरंग। तो आखिरकार हिम्मत कर ही ली, रेनोवेशन करवा ली जाए। कार कबाड़ भी निकाल देने का सोचा। किचन ड्राइंग रूम का काम मुकम्मल हो चुका था। मेरे बेडरूम से मुतसिल कमरा जो मेरे ही तसर्रुफ में था, आज इसकी शामत आई हुई थी। इसे मैं खाली करवा रही थी। इसे खाली करवाते करवाते मेरा दिल खाली हो गया। इस डिब्बे में आज से 3.5 साल पहले गुम हो जाने वाले सोने का सेट मेरा मुंह चिढ़ा रहा था। बात तो खुशी की है ना कि आपको अपनी कीमती मुता मिल गई, लेकिन जैसे खोकर आप बेहद रंजीदा रोते रहे। लेकिन नहीं, हम सिर्फ रंजीदा ना हुए, बल्कि सिर्फ रोए नहीं, हम तो खुदाई फौजदार बन गए। हमने इल्ज़ाम नहीं लगाया, सीधा सीधा मुजरिम ही बना डाला। फौरी सज़ा सुना दी, बगैर तहकीक किए पैरों तले से ज़मीन खींच ली, लम्हों में बेसाहिबा कर दिया। नसरीन मेरे घर के फ़र्द की तरह थी। 9 साल से मेरे पास थी। खाना पीना बनाना इसके ज़िम्मे था। कपड़े इस्त्री भी वही करती थी। मेरे मकान को घर का रूप ही इसने बख्शा था। हर फ़र्द की मजाज आशना, सबकी पसंद का नाश्ता, मुतवाज़न ग़िज़ा का मेनू। अगरचे वो इन लफ्ज़ों से आशना ना थी, मगर घर गृहस्थी में ताक बिस्मिल्लाह का वर्द करती, दुरूद शरीफ की रोशनियाँ बिखेरती। ख़ानदान में होने वाली शादी अटेंड करके मैं थकी हारी वापस पहुंची। अपना गोल्ड का सेट उतार कर ड्रेसिंग टेबल पर रखा। अगले दिन स्कूल चली गई कि मैं टीचिंग प्रोफेशन से वाबस्ता थी। मेरी बेटी फ़िज़ा 4 साल की थी। इसे नसरीनी संभालती थी। ये डब्बा फ़िज़ा के खिलौनों में शामिल था। फिर धन खैली खैल में मेरा सेट अपने डिब्बे में मुक़ीद किया होगा और डब्बा अलमारी की जीनत बन गया। इस सारे किस्से में फ़िज़ा का तज़किरा ना हुआ था, मगर कुछ मासूम लोग इसकी ज़द में आ गए। उनकी रूहें कुचली गईं। इनके रिज़्क़ का दरवाज़ा बंद कर दिया। मुझ जैसे मेहमान हस्ती ने। मेरी बेटी अफ़रा मुझे हैरत से देख रही थी। मेरा बेटा इरफान बहुत उदास था, बेबसी महसूस कर रहा था। ये आज मेरी माँ को क्या हो गया है? नसरीन के बेआवाज़ आंसू इसके रुखसार के भिगोते हुए बारिश के कतरों की तरह गिर रहे थे, और इसका चेहरा पत्थर की तरह बेहरकत था। जॉब करना मेरा ख्वाब था। मसरूफ़ियत अच्छी चीज़ है, ज़िंदगी में डिसिप्लिन आ जाता है। सोचो कि भंवर से इंसान निकला रहता है। वैसे भी फयाज सऊदीया मुलाजमत करते थे। 2 साल बाद एक माँ के लिए पाकिस्तान आते। शौहर परदेश की कठिनाइयाँ बर्दाश्त करते हैं तो बीवी तन्हाइयों के अज़ाब सहती हैं। वीरानी मेरे अंदर डेरा डाले बैठी थी और मैं दुनिया को बेरंग पाती थी। नौकरी करना दरअसल अपने अंदर के इज़्तिराब को कम करने की एक कोशिश थी, और बस घर कारखाने को दौड़ता, बच्चे संभालना मुश्किल तरीन लगता। मुझे कुल वक्ती तो मुलाजमा चाहिए थी। हर जगह, हर महफिल में, दुआओं में मैं कुल वक्त मुलाजमा मांग रही थी। एक ही इल्तिजा थी कि कहीं से बंदोबस्त हो जाए
تاکہ یکسوئی سے ملازمت کر سکوں۔ کچھ لوگ نوکری چھوڑنے کو کہتے ہیں تو مجھے بہت برا لگتا۔ مشورہ دینا بہت آسان ہے، یہ مشیر کبھی اپنے آپ کو میری جگہ رکھ کر سوچے تو پتہ چلے۔ انسان اپنی عادت کے اسیر ہو جاتا ہے۔ سوشل لائف مجھے پسند ہے، چار دیواروں میں مقید ہو جانا میرے مزاج کے خلاف ہے۔ بھلا ہو میری دوست، میری کولیگ سائمہ قادر کا، اس نے میرا مسئلہ حل کر دیا۔ ساملی سلولی نازک سی نسرین سے اس نے ملوایا۔ نسرین کو سر چھپانے کے لیے چھت درکار تھی۔ اندھا کیا چاہیے تھا، دو کا آنکھیں۔ میرے بیٹے عرفان کا ہم عمر اور ہم جماعت بلال نسرین کا بیٹا بھی اس کے ہمراہ تھا۔ فیاض صرف نام کے فیاض نہیں تھے، البتہ اللہ نے انہیں بڑا سخی بنایا تھا اور ان کی طرف سے یہ حکم نامہ جاری ہوا، بلال کو عرفان کے اسکول میں داخل کرا دو۔ نسرین زبان سے کبھی اظہار نہیں کرتی تھی، لیکن اس کے ہر عمل میں تشکر ہوتا۔ میری زندگی کا سکون آسائش نسرین کے وجود سے جڑا تھا۔ میرے بچوں کی پسند یا ناپسند سے وہی واقف تھی۔ اس کی ساری محبتوں، اس کی ساری نیکیوں اور اس کے اخلاص کا کیا صلہ دیا میں نے، لمحوں میں بے توقیر کر دیا اسے۔ گھر کے در و دیوار خاموش تماشائی تھے۔ آج اس سوہن حلوہ کے ڈبے نے میری دنیا تہس نہس کر دی۔ میں اپنی نظروں میں گر گئی۔ جو ظلم میں نے ڈھایا تھا اس کا غم جگہ جگہ دپک کر بیٹھ گیا۔ کچن کے ہر شیلف میں، کھانوں کے ذائقے میں، برتنوں کی کھٹک میں میں نسرین کے کمرے میں کھڑی تھی۔ میں رنجیدہ تھی، ہر طرف خاموشی کا راج تھا۔ ہماری غلطیاں بھیانک سایہ بن کر ہماری رفیق بن جاتی ہیں۔ کاش مجھے نسرین مل جائے، ایک مرتبہ ایک جھلک اس کی، میں اسے معافی مانگوں۔ مجھے قیمت چکانا پڑی تھی اسے بے گھر کر کے۔ میرا گھر مکان بن گیا۔ افراح چڑچڑی ہو گئی تھی۔ عرفان آدم بیزار یا پتہ نہیں ماں بیزار۔ فضا کی ٹیچر کا فون آتا، کیسی ماں ہیں آپ کی بیٹی لنچ نہیں لاتی، پانی کی بوتل اس کے پاس نہیں ہوتی، اس کے ناخن بڑے ہوئے ہیں، اس کا یونیفارم صاف نہیں ہے۔ میرا دل گواہی دیتا تھا کہ نسرین ایسا نہیں کر سکتی۔ بس کریں ماما، دل کی گواہی پہ آپ نے کان دھرے۔ سیٹ مل جانے پر یہ بات کہنا بے معنی ہے۔ عرفان نے تعصب بھری نگاہوں سے ماں کو دیکھا۔ وہ خالی خالی نگاہوں سے چھت کو گھور رہی تھی اور خود کلامی کر رہی تھی۔ عرفان کو دھچکا لگا، ماں ٹھیک نہیں۔ چند دن پہلے ان کی دوست سائمہ قادر نے کہا تھا کہ بیٹا ماما کا چیک اپ کراؤ، وہ بھولنے لگی ہیں، وہ زندگی سے دور ہو رہی ہیں، کوئی بات ہے جو انہیں پریشان کر رہی ہے، وہ عدم تحفظ کا شکار ہیں، سارا قصور بابا کا ہے، ان کے نزدیک ہر مسئلے کا حل پیسہ ہے۔ افراح ماں کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ بھیا کیا ہمیں بابا کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی؟ خود بھی تو صحبت زندگی گزار رہے ہیں اور ہم بھی تکلیف میں ہیں۔ فضا دانتوں سے ناخن کترنے میں مصروف تھی۔ بابا کی زندگی جدوجہد سے عبارت ہے، محبت سے آری۔ بیٹے کبھی بلال ملا آپ کو؟ عرفان نے ماں کے دونوں ہاتھ تھامے اور ان کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ ان کی آنکھیں خوشگواریت کے احساس سے روشن ہوئیں، پھر آنسوؤں سے لبریز ہو گئیں۔ مت روئیں، بلال اور نسرین آنٹی سے بابا کا میرا تعلق کبھی ٹوٹا ہی نہیں۔ آج کا دن اتفاقات کا تھا، آج کا روشن دن محبتوں کا پیغام تھا، آج کا دن معافی کا تھا، آج کا دن تجدید محبت کا تھا۔ نسرین اور بلال موجود تھے۔ فیاض صاحب کے پروگرام کو عرفان نے سیکرٹ رکھا تھا اور ان کی آمد ہو چکی تھی۔ فضا تم رو رہی ہو یا ہنس رہی ہو؟ افراح نے بہن کو چھیڑا۔ بابا نے دونوں بیٹیوں کو باہوں کے گھیرے میں لے لیا۔ اب آپ واپس نہیں جائیں گے، ہم جانے ہی نہیں دیں گے۔ اداس سہاگنیں اپنی پردیسی شوہروں کی یاد میں جب پریشان ہوتی ہیں تو ساری نندوں سے لڑتی ہیں۔ مجھے ساس نند میسر نہ تھی۔ نسرین تم نشانہ بن گئی میرے اتباع کا، مجھے معاف کر دو آنٹی، میری امی آپ سے ناراض نہیں ہیں، وہ تو پریشان ہوتی تھیں یہ سوچ کر کہ پورا گھر میرے سپرد تھا، سارا قصور میرا تھا، میری موجودگی میں نقصان ہوا۔ بلال نے کہا۔ نسرین نے بڑھ کر ماما کو گلے لگا لیا۔ سارے
3 साल का वक्फा दम तोड़ गया। आज खाना बाहर से ऑर्डर होगा। फिज़ा और अफरा ने बेतकल्लुफ़ चाय का एहतमाम किया। सबके चेहरों पर इत्मीनान की रोशनी थी। बेखौली उस्तराब को देश निकाला मिल गया था। रफ़ाक ज़िंदगी है, हो जाए दुख है। आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके बताएं। लाइक करें और शेयर करें ताकि लोग भी इस कहानी को एंजॉय कर सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।